अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, बहुत बड़ी खबर है। खबर बलोचिस्तान से है। पूरा बलोचिस्तान गूंज रहा है। पूरे बलोचिस्तान के अंदर तसादम है, पकड़ धकड़ है, शेलिंग है, पुलिस पसपा हो चुकी है। इस वक्त बलोचिस्तान के अंदर एक नारा गूंज रहा है कि आमरीत मुर्दाबाद, जमहूरियत जिंदाबाद। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी उनके साथ खड़ी है। आज तमाम तर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की जमातें बलोचिस्तान के चप्पे चप्पे पे अपनी हाकमियत को जमा चुकी हैं। आपको बड़े एक्सक्लूसिव मनाजर वहां से दिखाएंगे। उसके साथ साथ आज अडयाला जेल के अंदर भी एक बड़ा अहम दिन है। आज एक इंकिशाफ हुआ है। अलीमा खान साहबा के ऊपर जो अंडे फेंके गए थे वो दरअसल पुलिस के लोग लेके आए हुए थे। आज बड़ी हैरान कुन डेवलपमेंट्स हुई हैं अडयाला जेल के अंदर। अलीमा खान साहबा को बुशरा बीबी साहबा और इमरान खान साहब का जो केस है उसमें अंदर जाने की इजाजत मिली है। अडयाला जेल के बाहर भी कारकुनान पहुंच चुके हैं। तमाम तर तफसील आपके सामने रखेंगे, लेकिन पहले अगेन वही जो अंडे फेंकने का जो मामला था वो कहां पे पहुंचा। वो खवातीन तो गायब कर दी गई, उनका कोई पता नहीं चला। वो केपीके से नहीं थी, वो लोकल थी, वो गाड़ी लोकल थी, वो सब कुछ आपके सामने आ गया था। लेकिन अब एक और आज इंकिशाफ हुआ है। एक एडवोकेट है ताबिश फारूक, उनके मुताबिक जो इंचार्ज अडयाला जेल चौकी है वो कह रहे हैं जी कि वो जो जलील नाम का बंदा था उसको वहां से गायब कर दिया गया है। चूंकि कहानी खुल गई। अब कहानी ये खुली है कि जो जिसने अंडे, मुर्गी और मुर्गे लाए थे, यानी वो जो लोकल बंदा था, जहां जो पुलिस एहलकार था, जो चौकी का इंचार्ज था, वो ये सब कुछ लेके आया था। अंडे वो लेके आया हुआ था, मुर्गियां भी वो लेके आया हुआ था उस दिन। तो अब वो लोग पूछ रहे हैं कि उसने तमाम तर निजाम की सहूलत कारी की थी। आज वो बंदा कहां पे गायब हो गया, हमें उसका बताया जाए। और वो कह रहे हैं कि हमने मुर्गियां वहां पे पुलिस वालों के हवाले की थी, हमें वो मुर्गियां चाहिए। तहरीक इंसाफ के लोग आज वहां पे जाकर ये पूछ रहे हैं कि वो जो बंदा था पुलिस वाला, वो अंडे लेके आया था, उसने मुकम्मल सहूलतकारी की और फिर पुलिस ने ही उन अंडे वालियों को वहां से भगाने में, रेस्क्यू करने में भी पूरा किरदार अदा किया। तो अब वो पुलिस चौकी वाला कहां पे चला गया जनाब, उसको भी गायब कर दिया गया है। दूसरी तरफ जी, आज जो तोशाखाना 2 केस की जो समाअत है आज अडयाला जेल के अंदर शुरू हो रही है और इसमें तकरीबन ये आखिरी मरहल हैं इसमें। और इसमें अब अच्छी खबर जो आ रही है वो ये है कि अलीमा खान साहबा को और अब जो नूरीन नियाजी साहब हैं और डॉक्टर उज़मा, इन तीनों इमरान खान साहब की बहनों को अडयाला जेल के अंदर जाने की इजाजत दे दी गई है। बाहर पुलिस और कारकुनान बहुत बड़ी तादाद में मौजूद हैं। अडयाला जेल के सामने इमरान खान साहब के लोग हैं और वो बहुत अच्छी खासी तादाद में इस वक्त पहुंच चुके हैं। अब लोगों ने शायद इसको रद्द अमल के तौर पे लिया है, क्योंकि कल से हम ये देख रहे थे तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ ग्रुप्स के अंदर सोशल मीडिया के ऊपर एक पूरी मुहिम चल रही थी कि अडयाला जेल के बाहर क्यों लोग नहीं आते, क्यों इमरान खान की बहनों को अकेला छोड़ा जाता है। तो अब बहुत उसका असर पड़ा है। मेरे ख्याल में वो जो अंडा फेंकने का अमल था वो तो बहुत उल्टा पड़ गया था। वो उस दिन से ही सब हमदर्दियां अलीमा खान साहबा के साथ चली गई। लेकिन उसके बाद क्या हुआ है, उसके बाद अब ये हुआ उसका असर कारकुनान के ऊपर भी पड़ा है कि बहुत बड़ी तादाद में तहरीक इंसाफ का जो वर्कर है वो इस गुस्से में, इस रद्द अमल में अडयाला जेल जाकर पहुंचा है। तो इन डफर्स ने अगेन तहरीक इंसाफ वालों को एक और मौका फराम कर दिया, वो इकट्ठे हो गए। गो के सोशल मीडिया के ऊपर कल से लड़ाई बहुत शदीद हो रही है और तमाम लोग वाजे हो रहे हैं। कौन कहां पे खड़ा है, हर बंदा वाजे हो रहा है। सनम जावेद कहां पे खड़ी है, उसकी हमदर्दी किसके साथ है, पहले मुझे मालूम नहीं था, लेकिन अब वो भी बेचारी सामने आ गई है। वो कह रही है गंडापुर ग्रुप जो है वो इस वक्त सेवियर है इमरान खान साहब का, और वो कह रहे हैं कि नहीं भाई ये नहीं है, ये इमरान खान की कोई बात मानने वाला ही नहीं है। बहरहाल ये लड़ाई इस वक्त चल रही है। असल खबर क्या है नाजरीन, असल खबर ये है जी कि पूरा बलूचिस्तान गूंज रहा है। पूरे बलूचिस्तान के अंदर इस वक्त कर्फ्यू है, पूरे बलूचिस्तान को जाम किया गया है, पूरे बलूचिस्तान की सड़कें बंद हैं, एक एक बाजार बंद है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, महमूद अचकज़ई, अख्तर मेंगल, इन तमाम लोगों ने आज बलूचिस्तान पे अपना सिक्का जमाया है। वहां पे एक नारा लग रहा है, जमहूरियत जिंदाबाद, आमरीत मुर्दाबाद। कुछ मुनाजर वहां से आए बलूचिस्तान के ऊपर, जो वीडियोस आई है वो बड़ी अजीब है, जिसमें पुलिस गोलियां चला रही है, वो विजुअल्स भी सामने आए और कारकुनों को गिरफ्तार किया जा रहा है, वो मनाजर भी सामने आए। दक्की बलूचिस्तान में पुलिस ने बहुत बड़ी तादाद में जो है वो कारकुनों को गिरफ्तार किया, बहुत हैवी शेलिंग की वहां पे कारकुनों के ऊपर। और दाऊद शाह काकड़ जो है वो सामने आए वहां पे। उन्होंने एक बात की, उन्होंने कहा जी कि आज हमने पूरा बलूचिस्तान बंद कर दिया है। अब इंतजामिया दुकानदारों के घरों में जाकर उनको धमका रही है कि दुकानें खोलो, लेकिन कोई भी दुकानें खोलने के लिए तैयार नहीं है, कोई उनकी बात मानने के लिए तैयार नहीं है।
انہوں نے کہا کہ مختلف اضلاع میں ہمارے جو کارکنان ہیں ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے، لیکن ہم کسی طور بھی پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور پورے بلوچستان میں آج ایک نعرہ مار رہے ہیں لوگ، آمریت مرد آباد، جمہوریت زندہ باد۔ اور میں آپ کے سامنے تمام تر جہاں جہاں اس وقت احتجاج ہو رہا ہے، پشین میں بہت زبردست احتجاج ہو رہا ہے، وہاں پہ ایک بڑی آپ کہہ سکتے ہیں کہ کریک ڈاؤن ہوا ہے، پولیس کی طرف سے لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے، اور جو اس کے علاوہ جو باغ خروٹ آباد ہے وہاں پہ مکمل وہ تمام کا تمام بازار مکمل بند ہے، تمام سٹورز بند ہیں، تمام جو بلوچستان کی سڑکیں گلیاں سب کچھ بند کیا ہوا ہے۔ پہاڑوں سے پولیس جو ہے وہ شیلنگ کر رہی ہے۔ یہ سونا خان کے مناظر وہاں سے آ رہے ہیں کہ جہاں پہ رپورٹ ہوا ہے کہ پہاڑوں سے پولیس کے لوگ جو ہے وہ کارکنان کے اوپر شیلنگ کر رہے ہیں۔ پھر مغربی بائی پاس کے اوپر شدید تصادم ہوا ہے کوئٹہ کے اندر۔ اس کے علاوہ بازار گنجی تقریباً مکمل بند ہے، چمن کا تمام جو ایریا ہے وہ بند ہے، کچلاک بند ہے، ڈبل روڈ کوئٹہ مکمل بند ہے۔ ہر جگہ پہ مطلب پشین، لورا لے، پرنس روڈ، ایک ایک جگہ بلوچستان کی آج انہوں نے بند کر کے یہ ثابت کیا ہے کہ ہم جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ لوگ وہاں پہ اس دھماکے کے خلاف ہیں۔ عمران خان کی کال بھی تھی، اور عمران خان کی کے علاوہ جو تحریک تحفظ آئین پاکستان ہے ان تمام لوگوں کی کال تھی، اور اس کال کو لے کر ایک بہت بڑا میس کریٹ ہوا ہے، ایک صوبہ بند کر دیا گیا ہے، اور اس وقت دوڑیں لگی ہوئی ہیں وہاں پہ حکومت کی، وہاں پہ ان کی ناک میں دم کر دیا ہے تحریک انصاف کے کارکنوں نے، اور دوسری طرف تحریک تحفظ آئین پاکستان کی جتنی سیاسی جماعتیں ہیں ان سب نے آج یہ ثابت کیا ہے کہ لوگ جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ وہاں کی حکومت بالکل کمزور ہو چکی ہوئی ہے، اور یہ ایک بہت بڑا میرے خیال میں میسج ہے، بہت بڑا میسج ہے۔ یہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی ایک پیغام ہے، وہاں کی گورنمنٹ کے لیے ایک میسج ہے اس میں کہ لوگ جو ہے وہ باغی ہو چکے ہیں۔ آج یہ جو مناظر بلوچستان سے ہم نے دیکھے ہیں، جو رپورٹ ہو رہے ہیں آپ کے سامنے آئیں گے، ظاہر ہے ان کو مرکزی میڈیا تو نہیں چلائے گا، یہ سوشل میڈیا کے اوپر ہی آئیں گے۔ یہ جو ہے وہ اس بات کی عکاسی کر رہے ہیں کہ بلوچستان کی گورنمنٹ فلاپ ہو چکی ہے، وہاں پہ گورنمنٹ کی رٹ نہیں ہے۔ مجھے بلوچستان کے مناظر دیکھے نا، کشمیر کے اندر جو کچھ ہوتا ہے وہ یاد آ گیا۔ آزاد کشمیر کے اندر جو عوامی ایکشن کمیٹی کرتی ہے، عوامی ایکشن کمیٹی بھی اسی طرح لوگوں کو نکالتی ہے باہر، بازار بند ہوتے ہیں اور پھر وہاں پہ انتظامیہ کی دوڑیں لگ جاتی ہیں اور منتیں کی جاتی ہیں کہ خدارا بازار کھولیں۔ تو آپ اب دیکھیں لوگ بدل چکے ہیں، لوگوں کے ذہن بدل چکے ہیں۔ اب آپ منتیں کر کے بازار کھول کے آپٹکس نہیں دے سکتے کہ سب اچھا ہے۔ پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ بلوچستان بند ہے آج پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ آپ جتنا زور لگا لیں آپ دکانیں نہیں کھلوا سکتے۔ آپ دنیا ساری ان کے ساتھ کھڑی ہے جو احتجاج کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں بھائی کیوں دھماکے ہو رہے ہیں، کیوں ہمیں مروانے کی کوشش کی گئی، لوگ یہ سوال پوچھ رہے ہیں۔ اور اب بلوچستان میں اگر کوئی یہ تاثر دیا جائے گا کہ یار نہیں بہت اچھا ہے سب، تو یہ مناظر پیچھا چھوڑیں گے نہیں۔ یہ بڑے عجیب مناظر ہیں، لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے، لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے۔ کس لیے گرفتار کیا جا رہا ہے؟ بھائی وہ احتجاج کر رہے ہیں، اب وہ کوئی پرتشدد احتجاج نہیں ہے، وہ سڑکوں کے اوپر نکلے ہوئے ہیں، پہیہ جام ان کے ساتھ تاجر کھڑے ہوئے تو تب ہوا ہے، کوئی ذاتی طور پہ تو ہو نہیں سکتا، ہم تو ایک دکان بھی بند نہیں کروا سکتے۔ تو اب اتنی بڑی ہزاروں کی دکانیں بند ہوئی ہیں، سڑکیں بند ہوئی ہیں، شٹر ڈاؤن ہوا ہے، پہیہ جام ہوا ہے، لاکھوں گاڑیاں بند ہوئی ہیں لوگوں نے۔ اس کا مطلب ہے لوگ کچھ چینج چاہتے ہیں، لوگ نظام سے خوش نہیں ہیں۔ تو یہ بہت بڑی بغاوت کا آغاز ہوا ہے کوئٹہ سے، مجھے لگتا ہے یہ اس سے پہلے کبھی بھی اس طرح کا احتجاج نہیں دیکھا گیا۔ پورا بلوچستان اس سے پہلے ایک ساتھ کبھی اس درجے پہ بند نہیں ہوا، حالانکہ گورنمنٹ وہاں پہ ایک طرف کھڑی ہے، پوری اسٹیبلشمنٹ ایک طرف کھڑی ہے، اور وہاں کی گورنمنٹ کے اندر کچھ بڑی جماعتیں ہیں وہ سب ایک طرف کھڑی ہیں، ایک طرف چند جماعتیں کھڑی ہیں، اس میں تحریک انصاف ہے، اس میں اختر مینگل گروپ ہے، اس میں جو محمود خان اچکزئی ہے ان کی پارٹی کھڑی ہے، لیکن انہوں نے ثابت کر دیا کہ بلوچستان کس کا ہے۔ یہ میرے لیے بہت حیران کن تھا۔ آج ایک آخر پہ خبر یہ بھی کہ جو ایک فیسیلیٹیشن سینٹر ہے جی، یحییٰ خان صاحب نے، جسٹس یحییٰ خان صاحب نے آج اس کا سپریم کورٹ کے اندر افتتاح کیا، چونکہ آج ایک نیا عدالتی جو ہے وہ سال تھا، اور اس میں کہا یہ جا رہا ہے کہ جو چیف جسٹس صاحب ہیں، جو یحییٰ خان صاحب جو ہیں، انہوں نے جو ہے وہ ایک بڑی لمبی چوڑی جو ہے وہ اپنی کارناموں کی جو ہے وہ فہرست بھی گنوا دی ہے، لیکن سوال وہی ہے جو سوال منصور علی شاہ صاحب نے ان سے پوچھے تھے، وہ 6 سوال، ان 6 سوالوں کے جواب تو نہیں آئے، باقی سب کچھ ہو گیا، لیکن یحییٰ خان صاحب ان 6 سوالوں کے جواب کسی بھی پبلک فورم پہ دینے کے قابل نہیں ہے، چونکہ ان کے پاس ان 6 سوالوں کے جواب نہیں ہے۔
اجازت دیجیے ناظرین، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.